मुझे दो तीन सवाल हैं। एक तो ये है कि हम यूजुअली देखते हैं कि लोअर कोर्ट्स, सेशन कोर्ट हो गया, एडिशनल सेशन जज वगैरह हो जाए, काफ़ी गलतियां करते हैं। और हमायूं दिलावर का हमें नज़र आता था कि आई वुड से कि टाइम्स इनडिसेंट हेस्ट लगती थी, जिस स्पीड से वो चीज़ें हो रही थी। बहरहाल वो चीज़ें हुई। बट हैविंग सेड दैट, क्या जैसे सलमान कह रहे हैं, क्या ये एक एक्सक्यूज मी नॉर्मल जस्टिफाइड बिहेवियर है सुप्रीम कोर्ट के टॉप कोर्ट का? क्योंकि लग ये रहा है कि जैसे एक बेंच ओवरसाइट बेंच बन गया है, और क्लियरली चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इस पे अपनी नापसंदीदी का इजहार किया है। और खास तौर पे जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अपना माइंड दे दें, और उनके साथ बेंच के भी एक दो लोग अपना माइंड दे दें कि बादिल नजर में ये गलत हुआ है, बादिल नजर में गलतियां हुई, सब कुछ हुई है, तो क्या हम इसको समझेंगे कि अब सुप्रीम कोर्ट वक्त से पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इन्फ्लुएंस करना चाहती है? मुझे बहुत साल पहले का एक किस्सा याद आ गया, ये 70s की बात है, कि एक ऑस्ट्रेलियन जज थे, चीफ जस्टिस थे शायद ऑस्ट्रेलियन सुप्रीम कोर्ट के। उन्होंने सिर्फ एक लोअर कोर्ट के जज को फोन करके एक दोस्त के मुकदमे के बारे में पूछा था कि हाउ इज इट गोइंग, शायद इस तरह का जुमला था। एंड ही वाज वन ऑफ द ऑथर्स ऑफ ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन में, और उनको रिजाइन करना पड़ा था कि आपने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है। क्या सुप्रीम कोर्ट के कल के कमेंट्स हम कह सकते हैं कि हाई कोर्ट को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है, या ये बिल्कुल नॉर्मल चीजें? आम हालात में मालिक साहब, जो हम आपस में इस वक्त बात कर रहे हैं और जो डिस्कशन हो रही है सारी की सारी, वो एक पेंडिंग केस के ऊपर, एक पेंडिंग प्रोसीडिंग्स के ऊपर सारे बहस कर रहे हैं हम। और ये बिल्कुल उसी जुमरे में आता है जिस जुमरे में सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे उनको रिजाइन करना पड़ा। ये नॉर्म्स थे कि कभी कोई बात नहीं की जाती थी जहाँ पे प्रोसीडिंग्स पेंडिंग है, लेकिन अब एक अदालत जो है वो सुबह लगती है और एक अदालत जो है वो जब प्रोसीडिंग्स खत्म हो जाती है उसके बाद लगती है। और हम सब इन जजेस के ऊपर भी, उनके कमेंट्स के ऊपर भी, उनकी ऑब्जर्वेशंस के ऊपर भी, और पेंडिंग जो केसेस हैं उनके ऊपर बिला दरेर हम अपने कमेंट्स दे रहे होते हैं। और यही असूल जो है वो हमेशा लगाया जाता था एपेलेट कोर्ट के ऊपर। एपेलेट कोर्ट्स के ऊपर, या जो सुपीरियर कोर्ट्स होती हैं जहाँ से ट्रायल से मामला चल के आते हैं अपील में, वो कभी भी पेंडिंग प्रोसीडिंग्स में बेल के मैटर्स में भी कमेंट नहीं करते थे। और लिखा जाता था उनकी जजमेंट से, जहाँ वो बेल दे रहे होते हैं और बेल नीचे रिफ्यूज होगी और ट्रायल चल रहा है, वहाँ पे भी वो कहते थे कि हमारी ये टेंटेटिव फाइंडिंग्स हैं, इनको बिल्कुल भी आप मलहूज़ खातिर ना रखें जब आप ट्रायल का फैसला कर रहे हैं। यही नॉर्म था, यही सारा सिलसिला चल रहा था, और आपका अभी भी सारी दुनिया में यही नॉर्म चल रहा है। There are no comments which are offered by superior courts when the trial or a lower court is seized of the matter. मैंने गौर सुना, मैं बहुत एहतराम करता हूँ राजा साहब का, बहुत अच्छा वो हमेशा बात करते हैं। इन्होंने आपको शायद ये बताया है कि 12:30 बजे बुलाया गया था, ऐसा नहीं है, 8:30 बजे का टाइम था, और ये टाइम तय हुआ था, और वो सैटरडे का दिन था जिस दिन इस एप्लीकेशन का फैसला होना था। दूसरा, 12 मौका दिया गया एविडेंस पेश करने का, और 342 जो आखिर में चीज होती है उसमें भी जो मामला आया उसमें भी उनसे पूछा गया कि आप क्या कहना चाहते हैं। उन्होंने कहा जी चूंकि पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस है इसलिए मैं अपने कोई मुझे इसके अंदर अपना डिफेंस पेश करने की जरूरत नहीं। बाद में एक एप्लीकेशन आई कि मैं 4 और गवाह पेश करना चाहता हूँ। ये बात समझने की है कि केस जो है वो ओरल एविडेंस का केस नहीं है, ये केस है कि डॉक्यूमेंट्स क्या जो है जमा कराए गए और क्या वो डॉक्यूमेंट्स में प्रॉपरली हर चीज को बताया गया या नहीं बताया गया। ओमिशंस और कमीशंस की बात है कि आपने
کوئی ایسٹ ایکوائر کیا اور اس کو ٹرانسفر کیا تو آپ نے اس کو کیا اپنی ریٹرنز میں لکھا ہے یہ نہیں. یہ ایسا کیس ہے جس کے اندر کوئی کسی قسم کا اورل ایویڈنس کی بات نہیں ہے. اور اگلی بات جو میں کرنا چاہوں گا, مجھے ایک بات جی ایز اے لے مین مجھے بڑا عجیب لگتا تھا جب میں نے بھی سنا کہ انہوں نے 4 گواہ دیے اور جج صاحب نے خود ہی ڈسائڈ کر لیا کہ ریلیونٹ ہے یا ارریلیونٹ ہے. اور اس سے تاثر لگا نہیں, وہ ٹھیک ہے, لیکن اگر کیا یہ جج کے پاس رائٹ ہے کہ وہ ڈیفینس کا خود ہی طے کر لے کہ کون سا وہ ریلیونٹ ہے ارریلیونٹ. اگر آنے دیتے اور اس وقت ان کو روک دیتے کہ نہیں بھئی آپ کی بات ارریلیونٹ ہے, چلے نمبر 2 آ جائے, نمبر 3 آ جائے, وہ بنا سنے کیسے خود ڈیسائیڈ کر سکتا ہے جج کے ریلیونٹ ہے یا ارریلیونٹ ہے؟ میں بھی یہی سمجھا تھا کہ ایسا ہے, لیکن ایسا ہے نہیں. جب آپ ریکارڈ کو دیکھتے ہیں اور ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں تو آپ کو سمجھ آتی ہے کہ یہ تو کیس ہی ڈاکیومنٹری ایویڈنس کا ہے. اس میں زبانی کلامی تو کسی نے کچھ کہنا ہی نہیں ہے. اور اگر کوئی ڈیفینس میں کہتا ہے جی میں نے 140 وٹنسز پیش کرنے ہیں تو پھر تو کتنا آسان ہوگا کہ جی 140 کو ایگزامن کریں اور اس کے بعد دیکھیں کہ وہ ریلیونٹ. نہیں وہ تو 4 کرے تھے, چاروں شاید وہ ڈفرینٹ آفیشلز تھے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے اسی کے, لیکن وہ تو 4 وٹنسز تھے, انہوں نے 40 وٹنس بھی نہیں دیے تھے. نہیں میں نے آپ کو مثال دی ہے, دیجیے گا میں نے مثال دی ہے آپ کو صرف. اور یہ یہاں پہ میرا خیال ہے مناسب بھی نہیں ہوگا کہ ہم یہ سارے کیس کو یہاں پہ ڈسکس کریں, بیکاز اٹ ول بی ڈسکسڈ بفور دس, اٹ از بینگ ڈسکسڈ بفور دی اسلام آباد ہائی کورٹ. واٹ ایور وی سے اس کا بالکل ٹینڈنسی ہوگی ٹو پریجوڈس دی ہیئرنگ آف دا کیس. سو لیٹس ناٹ گو دیر اینڈ ناٹ ڈسکس اس کی جو جزیات ہیں, اس کی جو سب چیزیں ہیں. ایک بات ضرور کہوں گا کہ یہ کیس جو ہے یہ اکتوبر میں شروع ہوا تھا اور اب ہم سپٹمبر میں جا رہے ہیں. سو اٹ از ناٹ ایز اف اٹ واز ریم رولڈ. اچھا یہ بتائیے, یہ جو آپ بحث ایک بینچز کی بھی ہے, کیا پاسبلٹی ہے, کیونکہ جب یہ نیب والا کیس شروع ہوا تو اس پہ بھی منصور علی شاہ صاحب نے اعتراض اٹھایا تو کہ یار پہلے یہ معاملہ طے کریں یہ پروسیجرز والا, تاکہ یہ بینچز کی لیجٹیمیسی فائز عیسیٰ صاحب خود کوشچن کر چکے ہوئے ہیں, منصور علی شاہ کر چکے ہوئے ہیں, 20 دن کے بعد چینج آف کمانڈ ہو جائے گی سپریم کورٹ میں. کیا یہ جو اب یہ کیسز چل رہے ہیں یہ کل کو اس بیس پہ انڈو ہو سکتے ہیں کہ اگر نئی سپریم کورٹ انڈر دا نیو لیڈرشپ ایک بڑا بینچ بنا کے یہ فیصلہ کرے کہ جی یہ جتنے بینچز بنے تھے ان کے فیصلے ریویو ہونے چاہیے یا دوبارہ سننے چاہیے, آئی ڈونٹ نو, کیا وہ پریکٹیکلی پاسبل ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے خالی یہ کیس تو نہیں بدیال صاحب کے بنائے ہوئے بینچ نے سنا, روٹین کے کیسز بھی سنے ہیں کہ یہ اب سیٹل معاملہ ہے کہ اس کا وہ صرف ایک ایکیڈیمک بحث ہے اور یہ جو بینچز بن گئے ہیں جو یہ فیصلے کر رہے ہیں یہ اپنی جگہ رہیں گے, دوسری بیسس پہ تو الٹ جائیں تو اور بات ہے, لیکن بینچ فارمیشن کا معاملہ افیکٹ نہیں کرے گا. کیا یہ تاثر ٹھیک ہے؟ نہیں, یہ چونکہ یہ اسپر آف دا مومنٹ والی بات نہیں ہے, یہ ایک پرٹیکولر چین آف کمانڈ میں جو چینج آتا ہے اس کی بھی بات نہیں ہے. یہ بات ہے اصول کی, اور یہ اصول جو ہے یہ آئین کی روشنی میں بھی دیکھا جائے گا کہ کیا اصول واضح ہو رہا ہے. اور جب ایک نہیں, 2 نہیں, اور میں ان کے نام نہیں لوں گا کیونکہ مناسب نہیں ہوتا کہ ججز کے نام لیے جائیں پبلک ڈیبیٹ کے اندر. کم و بیش 7 ججز نے اپنی اپنی اوپینینز میں یہ کہا کہ مناسب یہ ہوگا کہ جب یہ رولز واضح ہو جائیں, رولز جو ہیں یہ بن جائیں اور جو قانون بنایا گیا ہے اس کو بھی دیکھ لیا جائے تو پھر باقی کیسز کی ہیئرنگ کی جائے. اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنی رولنگ بھی دی تھی اور کہا تھا کہ یہ جو ہے یہ بینچز جو ہیں یہ ان کیسز کی ہیئرنگ نہ کریں, 184(3) کے تحت کم از کم وہ نہ کریں. تو یہ ساری چیزیں جب ہو جائیں اور تو یہ پروسیجرل انفرمٹی جو آ جاتی ہے اس کو ریوزٹ
किया जा सकता है फॉर रूटीन के केसेस तो इम्पैक्ट नहीं होंगे ना, मैक्सिमम 184(3) के तहत सुनाए हुए अगर केसेस हैं तो उन पे बहस हो सकती है। ये तो रूटीन के केसेस हैं, जैसे इमरान खान साहब के केसेस हैं, ये 184(3) के केसेस तो नहीं है, तो इनका स्टेटस तो फिर इस बेसिस पे चेंज नहीं हो सकता ना। जी, इनका स्टेटस चेंज मेरी नजर वो कानून लगा नहीं ही नहीं है होता सर, मालिक साहब वो कानून है ही 184(3) के लिए। फॉर्मेशन ऑफ बेंचेस।